बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों का बेहद मशकूर हूँ, हमारे वीडियो पे कमेंट करते हैं। जो उनकी समझ में आता है करते हैं, लेकिन लोगों की मोहब्बतें बहुत हैं, बहुत मोहब्बतें हैं, लोग बहुत मोहब्बत करते हैं। दोस्तों इल्म का मतलब रोशनी है। अब जो हमें आता है हम वो बयान करते हैं। बहरहाल आज की जो ये वीडियो है, ये आप समझिए इसकी पहली वीडियो है। अब इस वक्त जायचे में जो सूरत हाल है, वो सूरज जो है अपने बादशाह के ख़ाने में है, और जो मरीख़ है वो अपने हबूत के ख़ाने में है। और ये जो आज हम वीडियो बना रहे हैं बुर्ज हमल वालों के लिए, पहले मैं आपको बताता चलूँ कि बुर्ज हमल वालों के हालात क्या हैं और किस तरफ जाएंगे, क्योंकि इस साल में ज़ुहल ने बुर्ज हमल में एंट्री करनी है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो बुर्ज हमल वाले लोग हैं, एक तो इनका जो जायचे में सितारा है वो इनके जायचे के चौथे खाने में रिवर्स हालत में मौजूद है। रिवर्स ख़त्म कर दी मतलब उसने रुज्जत ख़त्म कर दी, अब वो मुस्तकीम हो चुका है, लेकिन अभी अपने हबूत के जो उसका नुक्ता है 28 दर्जे पे उस सिमत में जा रहा है। तो जब सूरज आया इनके जायचे के पहले खाने में, और यहाँ ऑलरेडी अतारद और ज़ुहरा मौजूद थे जो रिवर्स थे, अब बुर्ज हमल वालों को बहुत ज़्यादा मोहतात रहने की ज़रूरत है। अब मैं मिसाल दे रहा हूँ कि जायचे में जो बुर्ज हमल के लोग हैं, इनके दिमाग में अगर किसी औरत का, किसी लड़की का, उसके साथ इनकी एफिलेशन थी, अगर इनका उनके साथ फटा है या उनके साथ तल्लुकात ख़राब हो गए हैं, तो उनको बहुत ज़्यादा मोहतात रहना चाहिए। दूसरी बात यह है कि बुर्ज हमल वालों के लिए मैं एक बात और बड़ी अहम बताना चाहता हूँ कि बुर्ज हमल वालों के सातवें खाने का जो मालिक है वो ज़ोहरा है। बुर्ज मिज़ान का मालिक ज़ोहरा है। अब इल्मी बात यह है कि हो सकता है कुछ लोगों के इख्तलाफात सामने आए, मियाँ बीवी के इख्तलाफात भी हो सकते हैं और पार्टनरशिप में भी इख्तलाफात हो सकते हैं। तो उनको ये वक्त बहुत ज़्यादा मोहतात रहने का है। आप समझिए दिमागी तौर पे ये एक्टिव लोग हैं, सूरज आ चुका है, अपने बादशाह के खाने पे है, और अगर ज़ायचा पैदाइश में किसी के यहीं मतलब सूरज था, या मैं आपको समझाने के लिए एक मिसाल पेश किए देता हूँ कि बुर्ज हमल में जो सूरज है वो इंटर होता है मार्च के आखिरी 10 दिनों में इंटर हो जाता है। अब जो ही ये इंटर हुआ और कोई भी बंदा पैदा हुआ जो मार्च के 20 से लेके आप समझिए अप्रैल के 20 तक सूरज निकलने के वक्त के करीब करीब वो पैदा हुआ, तो हो सकता है, क्योंकि ये लॉगरिथम इसमें इस्तेमाल होती है और फिर हम जाके तो तुलू बुर्ज मालूम करते हैं, लेकिन मैं समझाने के लिए बात अर्ज करता चलूँ कि उन लोगों का अगर बुर्ज हमल है, अगर वो इस टाइम पे पैदा हुए हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा इस दफ़ा मोहतात रहने की ज़रूरत है। उसकी वजह यह है कि उनकी जहानत धरी की धरी रह जाएगी और मुश्किलात उनके लिए वेलकम करने के लिए खड़ी हैं। और ये जो वक्त है ये इनका अप्रैल के एंड तक सूरत हाल नेगेटिव रहने की सिमत में बातें रहेंगी। बहुत ज़्यादा इनको मोहतात रहना चाहिए। देखिए, जो एस्ट्रोलॉजर होता है ना, उसकी सूरत हाल मैंने बताना बहुत ज़रूरी समझता हूँ कि वो आपको वो बंदा होता है जो आपको, आप रात को 12 बजे सफ़र कर रहे हैं, अकेले हैं, सड़क भी सुनसान है, तो एक बंदा जो है वो आपको हाथ देता है कि यार ज़रा गाड़ी रोकें। अब पहली बात आपके जहन में ये आएगी कि ये बंदा मुझे लूटेगा या मैं क्यों रोकूं, लेकिन आप दिलेर हैं माशाल्लाह, तो आपने जो है वो शीशा थोड़ा नीचे किया, गाड़ी की स्पीड स्लो की, उससे पूछा क्या मसला है, उसने कहा सही आगे पुल टूटा हुआ है। अब पहले जो आपकी स्पीड थी 120 130, अब आपने स्पीड स्लो कर ली, 35-40 पे ले आए। अब अगर तो पुल टूटा हुआ है तो आपकी ब्रेक काम करेगी। अगर आपने उसकी वो बात नहीं सुनी, आपकी स्पीड वही है 120-30, और जब पुल टूटा आपको पता चलना है, फिर आपकी ब्रेक का ने भी काम नहीं करना। तो एस्ट्रोलॉजर का जो किरदार है वो दोस्तों यही है
وہ آپ کو آنے والے وقت کے لیے محتاط کہتا ہے، محتاط رہیں۔ اب جو میں نے بات کی ایک اندازہ لگا کے کی کہ اس وقت میں اگر لوگ پیدا ہوئے ہیں، اگر ان کا برج حمل ہے، ستارہ ان کا مریخ ہے، اور ان کے کیونکہ پیدائشی دائچے میں سورج اپنے بادشاہت کے مقام پہ تھا، پہلے خانے میں تھا، تو میرا ایکسپیرینس یہ ہے کہ بڑے ذہین لوگ ہوتے ہیں، دلیر ہوتے ہیں، فیصلہ کرتے ہیں، پھر اس پہ قائم رہتے ہیں۔ اور ان کا آج کل کا یہ جو زیادہ غصے میں آنا اور تیزی دکھانا، یہ ان کو نقصان دے گا، کیونکہ ان کے چوتھے خانے میں مریخ آیا ہوا ہے اور یہ ان کا ذاتی ستارہ ہے۔ البتہ اس وقت میں ذائچہ یہ کہہ رہا ہے، میری بات آن ریکارڈ رہے، کہ جن لوگوں نے محتاط رہے، جن لوگوں نے فوکس کیا اپنے فیوچر پہ اور غلط کام نہیں کیا، غصے پہ قابو رکھا، تو یاد رکھیے گا جب مشتری یہاں پہ شرف کے خانے میں آئے گا تو ان کی لائف تبدیل ہونا شروع ہو جائے گی، بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ یہ ذائچے کے ان کے منصوبات ہیں۔ دوسری سب سے بڑی جو میں سمجھتا ہوں ذائچے میں تبدیلی آنی ہے، وہ ان کے ذائچے میں مئی میں آئے گی، جب زحل اپنا برج چینج کرے گا۔ کرنٹلی ان کے ذائچے میں، برج حمل والوں کے ذائچے میں، نیپچون 31 مارچ کو اپنا برج تبدیل کرے گا اور ان کے پہلے خانے میں آ جائے گا۔ اب جو چیزیں ہیں ان کے دماغ میں وہ نئی آنا شروع ہوں گی، نئے خیالات، نئی باتیں، نئی سمت میں جانا، نئے منصوبے بنانا، نئی باتوں کی طرف جانا۔ تو جتنے بھی لوگ برج حمل میں کے وقت میں پیدا ہوئے، مرد، عورتیں، بچے سب کو ان کو چاہیے کہ یہ محتاط رہیں، اور یہ وقت جو ہے ذہین ہونے کے باوجود ان کی ذہانت کام نہیں آئے گی، کیونکہ ذائچے کا چوتھا خانہ بہت ڈینجرس ہوتا ہے، اور یہاں پہ جو ستارے ہیں یا تو وہ تخت دیتے ہیں یا پھر تاج دیتے ہیں۔ مطلب یا تو اینڈ ہو جائے گا، سب چیزیں ختم ہو جائیں گی، یا بہت شہرت ملے گی۔ جو لوگ اپنے اچھے فیصلے کریں گے، کامیابی کے ساتھ کریں گے، ان کے لیے بہتر وقت ہے۔ اور اسی طرح ذائچے میں جو کرنٹلی برج ثور کے لوگ ہیں، ان کو میں ایک بات اور بتاتا چلوں گی۔ برج ثور والوں کے ذائچے کے 12ویں خانے میں ان کا ذاتی ستارہ ریورس حالت میں موجود ہے، اور یہ واپس ان کے 11ویں خانے میں جائے گا، اور یہ ان کے ستارے کا بادشاہت کا خانہ ہے۔ اب جن لوگوں نے جذباتی نہیں ہوئے، کیونکہ یہ جو برج ثور کے لوگ ہیں یہ بڑے محنتی ہیں، ان کو سمجھنے کے لیے اتنا کافی ہے کہ یہ کنٹینیو محنت کرنے والے ہیں انتھک۔ مطلب صبح 9 بجے کا مطلب ہے کہ یہ 9 بجے اپنے آفس پہنچ جائیں گے، ایک ہی راستے سے جائیں گے، سیدھے سادے، ادھر ادھر کبھی نہیں دیکھیں گے، اپنے کام سے کام رکھیں گے، اور اپنا کام ختم کرنے کے بعد سیدھے گھر آئیں گے۔ یہ جو برج ثور والے لوگ ہیں، ان کو اس وقت یہ چاہیے کہ یہ محتاط رہیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، اور صحت کا خیال اس طرح رکھیں کہ کوئی مطلب ایسی کوئی غذا نہ کھائیں جن سے ان کو معدے میں تیزابیت ہو، ایسیڈیٹی زیادہ ہو، اس سے ان کو تکلیف بڑھ جائے گی، کیونکہ اس وقت میں ان کا جو ذاتی ستارہ ہے وہ برج حوت میں، اپنا برج حمل میں موجود ہے، وہاں سے حوت میں آئے گا۔ برج حمل ان کے ذائچے کا 12واں خانہ ہے جو بیماریوں سے تعلق رکھتا ہے، لہٰذا یہ برج حمل اور ثور والوں کی صورتحال جو ہے وہ میں نے عرض کر دی ہے۔ محتاط رہیں، بہت سوچ سمجھ کر چلیں، انشاءاللہ۔